अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू नया व्लॉग। कैसे हैं आप सब? और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अमूमन हमारे घरों में बैड टच और गुड टच के बारे में बिल्कुल भी बच्चों को ब्रीफ़ नहीं किया जाता और इतना मौका ही नहीं मिलता कि हम अपनी बच्चियों को बढ़ते साथ इन बातों को अच्छे से समझा सकें। बल्कि मैं ये कहूँगी, बल्कि हमें ये फ़ील होता है कि हमारे बच्चे बढ़ती एज के साथ खुद ब खुद बहुत कुछ सीख जाएंगे और हमने अपने बच्चों को स्कूल भेज दिया है, उनका लंच बॉक्स पैक कर दिया है और उनका स्कूल का बैग रेडी कर दिया है। स्कूल से आने के बाद हमने उनको ट्यूशन पे भेज दिया है और शाम को हमने उनको अरबिक की क्लास दिला दी है। सो हमारे फ़र्ज़ तमाम पूरे हो गए। ऐसा नहीं है, हमें अपने बच्चों की तरबियत बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ खुद करनी पड़ती है। पहले मैं आपसे एक वाक़या शेयर करूँगी। मेरा बच्चा जब सेकंड क्लास में था तो उसको न्यूली स्कूल में हम लोगों ने एडमिशन करवाया था और जब बच्चा स्कूल से आता था तो मैं उसके साथ लंच टाइम पे पूरी प्रॉपरली गुफ्तगू करती थी, उससे बात करती थी, उससे उसे स्कूल के बच्चों के बारे में पूछती थी, उसका फ्रेंड सर्कल कैसा है और उसके साथ जो बच्चे बैठते हैं उनका वे ऑफ टॉकिंग कैसा है। तो एक दिन मेरा बेटा मुझे कुछ बताते बताते हिचकिचा रहा था तो मैंने उसके साथ बहुत ही फ्रेंडली गुफ्तगू करते हुए उससे पूछा, बेटे आपने जो भी बात करनी है आप खुल के बात करें। तो मेरे बेटे ने मुझे बताया कि जो उसका एक फ्रेंड उसके साथ बैठता था उसकी वे ऑफ टॉकिंग बहुत ही गलत था। ऐसा ऐसा मेरे बेटे ने मुझे बताया कि वो अपने घर में जो भी गलत चीज़ें सीखता है वो स्कूल में आके वैसे बयान करता है। कहने का मतलब ये है कि जैसे वो अपने घर से, अपने जॉइंट फैमिली से, अपने चचा से या अपने ताया से जो कुछ भी गलत लैंग्वेज सीखता था वो सेम वैसे ही वर्ड आके स्कूल में यूज़ करता था। हत्ता कि आपने देखा होगा कि कुछ एरियाज़ में बच्चे गालियाँ तक भी देते हैं। तो जिन बच्चों को इन चीज़ों की आदत नहीं होती, अगर आप उनसे बात करके उनको ये बताएंगे कि बेटे ये बात गलत है और ये बात सही, तो वो आपकी बात पे उसी तरीके से अमल करेंगे। अगर हम उनसे बात नहीं करेंगे तो क्या होगा, आहिस्ता आहिस्ता वही बच्चे जो कुछ सुन रहे होंगे वो सीखना शुरू कर देंगे और उन्हीं चीज़ों के अंदर वो इम्प्लीमेंट शुरू कर देंगे, बिकॉज़ उनको ये चीज़ भूल जाएगी कि ये चीज़ गलत है। ये चीज़ें हमें अपने बच्चों को सिखानी है। मैंने अपने बच्चे की भलाई के लिए उसके स्कूल में कंप्लेन की और उस बच्चे से अपने बच्चे को दूर कर दिया ताकि उन दोनों की सीटिंग जो है वो चेंज हो जाए और मेरा बच्चा उस बच्चे से दूर रहे और वो जो भी बुरी आदतें हैं वो बिल्कुल भी ना अपना सके। और साथ में दूसरी चीज़ ये कि हम अपनी बच्चियों को ये चीज़ बताएंगे कि बेटे बैड टच क्या होता है और गुड टच क्या होता है। बच्चों को ये चीज़ हमें इस तरीके से समझानी होगी कि बेटे सिर्फ आपके मामा बाबा आपको इस जगह पे हाथ लगा सकते हैं। हम लोग अमूमन इस बात पे शर्माते हुए, शर्म की वजह से अपने बच्चों से खुल के बात नहीं करते, जबकि हमें ये बातें बच्चों को बढ़ती एज के साथ सिखा देनी चाहिए। उन बच्चों के सामने क्राइटेरिया मत रखें कि ये आपके चचा हैं, ये ताया हैं, ये मामू हैं, ये कहाँ टच कर सकते हैं, ये कहाँ टच नहीं कर सकते। आप उनको ये बात बताएं, आपके पेरेंट्स और आपके ग्रैंड पेरेंट्स ही आपको इस जगह पे टच कर सकते हैं। आप उनको बताएं, आपके लिप्स हो गए, आपके चेस्ट एरिया हो गया, आपका बैक एरिया हो गया। आप उनसे खुल के ये बात करें ताकि बच्चियां अपनी इस नॉलेज को समझ सकें और ना उनको आप ये बताएं कि ये रिश्ता जो है ये यहाँ टच कर सकता है कि नहीं, क्योंकि इस तरीके से बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। आपने उनके माइंड में ये चीज़ें बिठा देनी है कि बेटे आपको आपके मामा पापा किस कर सकते हैं, बाकी बाहर में आपसे कोई इस तरीके से टच करे तो सबसे पहले आपने शाउट आउट करना है, क्योंकि आप उससे ताकत में कमज़ोर हैं। सो दैट्स वाई आपने शाउट आउट करना है। इतना लाउडली शाउट आउट करें ताकि कोई सुन सके आपके बच्चे को और आपके बच्चे का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो मुकम्मल हो सके। उनको ये बात बताई जाए किसी से बाहर कोई चीज़ लेकर नहीं खानी और किसी के साथ ऐसी जगह नहीं जाना जहाँ पे आपका कोई फैमिली मेम्बर ना हो।
یہ چیزیں آپ نے خود اپنے بچوں کے اندر ڈیولپ کرنی ہے، ان کو سکھانی ہے، اور جو ماں اپنے بچوں کو بہتر سکھا سکتی ہے وہ کوئی دوسرا نہیں سکھا سکتا۔ بچوں کے پلے گراؤنڈ میں بچے کس کے ساتھ کھیلتے ہیں، بچوں کی گیدرنگ کن بچوں کے ساتھ ہے، بچیاں کون سی فرینڈز کے ساتھ کھیلنے جاتی ہیں، یا اول تو میں یہ کہوں گی کہ بچیوں کا فرینڈ سرکل جو ہے وہ اب اپنے گھر تک ہی محدود رکھیں، بچیوں کو گراؤنڈ تک یا کسی کے گھر تک جانے کی پرمیشن اب نہ ہی دیں تو بہرحال اچھا ہے۔ بہت زیادہ اسٹرکٹنیس آپ بچوں کے اوپر نہیں کر سکتے، لیکن کبھی بچوں کو کمبائن اسٹڈی کے لیے جانا پڑ سکتا ہے، بچے پلے گراؤنڈ میں کھیلنے کے لیے جا سکتے ہیں، اور آپ ہر وقت اپنے بچوں کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ اس وجہ سے آپ اپنے بچوں کی ہی ٹریننگ کر دیں تاکہ بچے اپنا اچھا برا جو بھی ان کے ساتھ ٹائم پیریڈ آتا ہے وہ اس چیز کو سمجھ سکیں۔ اور یہ چیز جو ہے ہمیں اپنے ماں باپ سب کو یہ بات غور کرنی چاہیے کہ جسٹ ایک مڈل کلاس کے بچوں میں یہ چیز نہیں ہوتی، یہ اپر کلاس کے بچوں میں بھی یہ چیز ان کو بھی سکھانی بہت ضروری ہے تاکہ جب آپ ساتھ نہ ہوں بچے اپنا تحفظ خود کر سکیں۔ اور یہ بات جسٹ بچیوں کے لیے نہیں، یہ بات آپ کو اپنے لڑکوں کو بھی ایسے ہی سمجھانی ہے۔ آپ کو دونوں کی ٹریننگ سیم طریقے سے ہی کرنی ہے، اور آپ اپنی بچیوں کے اور بچوں کے جو بھی ان کا فرینڈ سرکل ہے، کم از کم آپ کو ان کے گھر کی انفارمیشن ہونی چاہیے۔ اگر آپ گھر کی انفارمیشن نہیں رکھ سکتے، ایٹ لیسٹ آپ ان کی مدر کے کانٹیکٹس نمبر، ان کے فرینڈ سرکل کا کانٹیکٹ نمبرز اپنے پاس ضرور رکھیں، اور کوشش کریں کہ جو بھی ان کا فرینڈ سرکل ہے کبھی کبھار کسی بھی ایونٹ کے ذریعے کبھی بھی ان کو گھر پہ کسی طریقے سے ان کو بلائیں، یا ان کی طرف چکر لگا کے ان کے ساتھ ایک دو دفعہ ملاقات ضرور کریں تاکہ آپ یہ جان سکیں کہ آپ کے بچوں کے جو فرینڈز ہیں وہ کس طرح کی سوسائٹی سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا معیار کیسا ہے، ان کی سوچ کیسی ہے، اور ان کا آپ کے بچوں کے ساتھ رویہ کیسا ہے۔ یہ چیزیں جب آپ خود جانیں گے تو آپ بہتر طریقے سے اپنے بچوں کو مزید گائیڈ کر سکیں گے۔ اور یہ میں بات کر رہی ہوں کم از کم 5 سے 6 سال اور 10 سال تک کے بچوں کی، بیکاز 10 سال کے بعد بچوں کو اپنے پرائیویٹ ایریاز کا، اپنی باڈی کے آنرشپ کا خود ہی کافی حد تک علم ہو جاتا ہے۔ جو چھوٹی بچیاں ہیں، جو چھوٹے بچے ہیں جن کو نالج نہیں ہوتا، ان کو یہ باتیں ہمیں سمجھانی چاہیے، اور اس میں کسی بھی رشتے کا مائنڈ کرنا نہیں بنتا، بیکاز یہ ابھی بچوں کی ٹریننگ کا ٹائم ہے، اور جب بچوں کی ٹریننگ کا ٹائم ہوتا ہے آپ ان کو کنفیوز کیے بنا کھل کے جو بات ہم سمجھا سکتے ہیں وہی یہ طریقہ ہے تاکہ ہم اپنے بچوں کی ٹریننگ اچھے سے کر سکیں۔ بچوں کو اب ہم نے ان کے باڈی پارٹس کا اور باڈی کی اونرشپ کا جب سمجھا دینا ہے تو سب سے پہلی پریورٹی ہماری کمپلیٹ ہو گئی۔ تو اس طرح بچے اپنے آپ کو سیکیور کرنا سیکھیں گے، اور اس کے علاوہ ٹاکسک آفٹر افیکٹ سے بچ سکیں گے، ان کی مینٹل جو ہیلتھ ہے وہ بھی اچھی ہوگی، ان کی گروتھ اچھی ہوگی، اور انشاءاللہ اس کے علاوہ آپ سے نیکسٹ کسی اور ٹاپک پہ بات ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو، میری باتوں سے آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی نالج حاصل ہوا ہو، تو آپ پلیز مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور لائک اور شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ کسی اور ولاگ میں آپ سے دوبارہ بات ہوتی ہے۔ جزاک اللہ۔